अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कतर ने इसराइल से मुतालबा किया है कि वो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA के साथ ताउन करे और तफ्तीशकारों के लिए एटमी रिएक्टर्स के दरवाजे खोल दे। सरकारी और अवामी मुश्तरका कोशिशों की वजह से कोरोना वबा के केसेस में नुमायां कमी आती जा रही है। और सऊदी अरब ने ऐलान किया है कि साल 2021 का हज सिर्फ सऊदी बाशिंदों और सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्कियों के लिए मखसूस होगा। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने रूस के सदर जनाब व्लादिमीर पुतिन और फिलिपाइन के सदर जनाब रोड्रिगो रुआदिर्ती को उनके मुल्कों के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात इरसाल किए। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से दोनों मुल्कों के सदूर को मुबारकबाद के तार रवाना किए हैं। वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने फिलिपाइन के सदर जनाब रोड्रिगो रुआदिर्ती और रूस के वज़ीर आज़म जनाब मिखाइल मिशुस्तिन को मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात इरसाल किए हैं। कतर ने इसराइल की एटमी सलाहियतों के खिलाफ अपने मौक़िफ़ का खुलकर इज़हार किया है। कतर ने मुतालबा किया है कि इसराइल आलमी एटमी इदारे के साथ इस हवाले से ताउन करे और अपने एटमी रिएक्टर्स के दरवाजे बैनुल-अक़वामी तफ्तीशकारों के लिए खोल दे। ऑस्ट्रिया में कतर के सफ़ीर और वियना में मौजूद UNO और दीगर आलमी तंजीमों के लिए कतर के मुस्तक़िल नुमाइंदे जनाब सुल्तान बिन सालिमीन अल मंसूरी ने वियना में एटमी एजेंसी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के सामने इसराइल की एटमी सलाहियतों के बारे में होने वाले सेशन के दौरान कतर के इस मौक़िफ़ का इज़हार किया। कतर में कोरोना वायरस की ताज़ा सूरत-ए-हाल में हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि आज मुल्क में कोविड-19 के कुल 147 नए केस दर्ज किए गए, जिनमें से 70 केस लोकल हैं और 77 केस उन लोगों में मिले हैं जो हाल ही में सफ़र से लौटे हैं। वज़ारत ने बताया कि इस दौरान 2 अफराद जिंदगी की जंग हार गए, जबकि 215 कन्फर्म पेशेंट्स इस वबा से रिकवर हो गए हैं। वाज़ेह है कि कतर में सरकारी और अवामी कोशिशों की बिना पर ही वबा पर कंट्रोल मुमकिन हो सका है और इसमें अहम किरदार एहतियाती तदाबीर की पाबंदी और वैक्सीनेशन प्रोग्राम का है, क्योंकि एहतियाती तदाबीर की पाबंदी और वैक्सीन लेना ही सोसाइटी को इस बीमारी से बचाने का वाहिद और कामयाब रास्ता है। सऊदी अरब की वजारत हज और उम्रा ने ऐलान किया है कि साल 2021 का हज सिर्फ सऊदी शहरियों और सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्कियों के लिए मखसूस होगा और सिर्फ इन 2 कैटेगरीज में शामिल अफराद ही रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। वजारत हज उम्रा ने मजीद कहा कि हाजियों की कुल तादाद इस साल 60,000 रखी गई है और हज के ख्वाहिशमंद शख्स के लिए ज़रूरी होगा कि उसको कोई भी क्रोनिक डिसीज ना हो। सऊदी अरब के वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक रबिया ने इस साल के हज के लिए तमाम क़वाइद व ज़वाबित और तरीक़ाकार का ऐलान किया है। अलजज़ायर में आज आम इंतख़ाबात हो रहे हैं। मौजूदा हुकूमत को उम्मीद है कि पार्लिमानी इलेक्शन के बाद मुल्क में पिछले 2 बरसों से जारी सियासी बदअमनी ख़त्म हो जाएगी। अलजज़ायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तब्बून ने कहा कि उनके लिए इस क़ब्ल अज़ वक्त इलेक्शन में शिरकत के रेशो से ज़्यादा अहम बात यह है कि इलेक्शन के नतीजे में सामने आने वाले चेहरे काबिल एतबार हों। सदर तब्बून ने उम्मीद जाहिर की है कि वोटिंग में नौजवानों की भारी शिरकत को देखते हुए अच्छा टर्नआउट होगा। वाज़ेह है कि अलजज़ायर में सन 2019 में साबिक़ सदर अब्दुल अज़ीज़ बोतफ्लिका के खिलाफ होने वाले अवामी मुज़ाहिरों के बाद से
یہ پہلے عام انتخابات ہیں۔ تونس کے صدر جناب قیس سعید نے کہا ہے کہ ان کے ملک میں حالات خطرناک حد تک تشویشناک ہیں۔ صدر کے بقول تونس میں پردے کے پیچھے سے لوبیز کام کر رہی ہیں اور اقتدار میں رہنے کے لیے کرائسس پیدا کیے جا رہے ہیں۔ صدر قیس سعید نے زور دے کر کہا کہ وہ آئین کو حرف بحرف نافذ کریں گے۔ صدر کا یہ بیان ایسے وقت میں آیا ہے جب دارالحکومت تونسیا کے مغرب میں واقع علاقے حی سیدی حسین میں شہریوں اور سیکورٹی فورسز کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ فلسطین کے مقبوضہ شہر بیت المقدس کے شمال میں واقع فوجی چوکی قلندیہ کے قریب قابض اسرائیلی فوج نے ایک فلسطینی خاتون پر گولیاں چلا دیں جس کے نتیجے میں وہ زخمی ہو گئی۔ اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ خاتون چاقو مارنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس فوجی رکاوٹ کے قریب فلسطینیوں اور اسرائیلی قابض دستوں کے درمیان جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ ادھر اسرائیل کی حکومت کی جانب سے شدت پسند یہودیوں کو باب العمود سے مارچ کرنے کی اجازت دیے جانے کے بعد بیت المقدس میں تناؤ بڑھ گیا ہے۔ ایک طرف اسرائیلی قابض انتظامیہ کشیدگی بڑھا رہی ہے، دوسری جانب فلسطینی مزاحمتی گروپ خبردار کر رہے ہیں۔ اسی دوران میں عالمی پارلیمانی یونین کے صدر جناب دوارتی باشکو نے کہا ہے کہ مسئلہ فلسطین کا حل دونوں پارٹیوں کے درمیان بات چیت کے ذریعے نکالا جانا چاہیے اور مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں تعمیر کی گئی تمام یہودی بستیوں کی مذمت کی جانی چاہیے۔ G7 گروپ نے غریب اور ڈیولپنگ کنٹریز کے لیے انفراسٹرکچر کے شعبے میں ایک بڑے اور بین الاقوامی منصوبے کی منظوری دی ہے۔ یہ پروجیکٹ امریکی صدر جو بائیڈن کا انیشیٹو ہے جس کا مقصد چین کے سلک روٹ منصوبے کا مقابلہ کر رہا ہے۔ اس منصوبے کے ذریعے کووڈ-19 کے اثرات سے نکلنے اور دوبارہ اٹھ کھڑے ہونے کے لیے ان ملکوں کی مدد کی جائے گی اور خاص طور پر ماحولیات یعنی انوائرمنٹ، ہیلتھ، ڈیجیٹل سیکٹر اور سماجی عدم برابری پر توجہ دی جائے گی۔ روس اور امریکہ کے صدور کے درمیان آئندہ بدھ کو سربراہ ملاقات ہو رہی ہے۔ اس ملاقات سے پہلے روس کے صدر جناب ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ گزشتہ چند برسوں سے امریکہ اور روس کے تعلقات اپنی کم ترین سطح پر ہیں اور انہیں امید ہے کہ موجودہ امریکی صدر جو بائیڈن سابق صدر ٹرمپ کے مقابلے میں کم جذباتی ثابت ہوں گے۔ اور افغانستان کے دارالحکومت کابل میں آج الگ الگ 2 دھماکوں میں کم از کم 7 عام شہری جاں بحق اور 6 دیگر زخمی ہو گئے۔ ان دھماکوں میں 2 گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ کسی بھی گروپ یا فرد نے دھماکے کی ذمہ داری قبول کرنے کا اعلان نہیں کیا ہے۔ ادھر ملک کے مغرب سے آنے والی خبروں کے مطابق طالبان جنگجوؤں نے سرکاری فورسز کے ساتھ لڑائی کے بعد 2 علاقوں پر قبضہ کر لیا ہے۔ تحریک طالبان نے ایک بار پھر یہ مطالبہ دہرایا ہے کہ 11 ستمبر کی مقررہ آخری تاریخ تک تمام غیر ملکی فوجی افغانستان سے نکل جائیں اور افغانستان کی سرزمین کا ایک ایک چپا افغانستانیوں کے ماتحت ہو۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر نے اسرائیل سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی IAEA کے ساتھ تعاون کرے اور تفتیش کاروں کے لیے اپنے ایٹمی ری ایکٹرز کے دروازے کھول دے۔ قطر میں سرکاری اور عوامی مشترکہ کوششوں کی وجہ سے کورونا وبا کے کیسز میں نمایاں کمی آتی جا رہی ہے۔ اور سعودی عرب نے اعلان کیا ہے کہ سال 2021 کا حج صرف سعودی باشندوں اور سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکیوں کے لیے مخصوص ہوگا۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔ اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو
سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. تھینک یو.